वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, नेक लोग, वो जन्नती लोग, वो ईमान वाले जिनके अमल अच्छे हैं। जन्नती लोगों की सिफात, कैसी सिफात कुरान बयान कर रहा है। सूरत बकरा में आयत नंबर 25 में इरशाद फरमाया, वो लोग जन्नती हैं वअमिलुस्सालिहात, जिन ईमान वालों के अमल अच्छे हैं। अगर इंसान ईमान वाला हो लेकिन आमाल बुरे हैं, आमाल बद हैं, वो ईमान की वजह से हमेशा दोजख में नहीं रहेगा। ये अल्लाह का वादा है, और ये भी तो अल्लाह का वादा है, गुनाहगार जो हैं उनका जो है अजाब, उनकी सजा दोजख है। लेकिन ईमान वाले वो लोग जिनके आमाल अच्छे हैं, अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, हमेशा वाली जिंदगी, जन्नत में वो जाएंगे। वो जन्नते, बहिश्त के बागात जहां नहरें चल रही हैं, खूबसूरत और मीठे फल। कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरातिन रिज़्क़न, जब उनको वो इनामात, वो रिज़्क़ मिलेगा, वो जन्नत के इनामात, वो जन्नत की चीज़ें खाएंगे। क़ालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु, वो कहेंगे या अल्लाह, ये तो वही रिज़्क़ है जो हम पिछली ज़िंदगी में, दुनिया की ज़िंदगी में खाते थे। या अल्लाह, बड़ी मेहनतें मुशक्क़तें उठाकर इसको हम हासिल करते थे। या अल्लाह, ये वही रिज़्क़ है जो हक हलाल, हलाल की कमाई, रिज़्क़ हलाल से हम हासिल करके तेरे रास्ते पे बांटते थे। लेकिन उस रिज़्क़ का और इस रिज़्क़ का फ़र्क ये है, वहाँ भी आम हैं, वहाँ भी माल्टे, किन्नू, फ्रूटर, खजूरें, दुनिया की हर नेमत, जितने भी फल हैं वहाँ जन्नत में है। लेकिन वो जन्नती जो फल है, जन्नती रिज़्क़ जो है, वो ऐसा रिज़्क़ है कि इंसान खाएगा, उसके साथ पखाना, पेशाब, या उसके साथ रीठ, कान का मैल, कोई भी ऐसी नजासत नहीं बनेगी। वो ऐसे फल हैं, खुशबूदार, फरहत बख्श, पसीना आएगा, खुशबूदार, फरहत बख्श, बहुत ही अच्छा पसीना आएगा और खाना सारा हजम हो जाएगा और डकार आएगा। और एक शख्स को 100 आदमियों के खाने के बराबर ताकत और जमा की ताकत मिलेगी। ये है जन्नती लोग। दुनिया में इंसान खाता है, जितना भी खाएगा उतना ही बीमार ज्यादा होगा। आजकल लोग नई नई बीमारियों का शिकार होते हैं। थोड़ा सा जिस्म पर थोड़ी सी ज़रब आ जाए, थोड़ा सा जख्म हो जाए तो उनका वो जख्म बिगड़ता जाता है और मौत का शिकार हो जाते हैं। उनके अंदर जहरें इतनी ज्यादा हो गई हैं, जहरीले मादे इतने तेज हो गए हैं, ये ज्यादा खाने की वजह से, लजीज खाने की वजह से, मुख्तलिफ जायके खाने की वजह से इंसान के अंदर ऐसे ऐसे जरासीम जहरीले पैदा होते हैं कि जब इंसान को थोड़ी सी चोट आती है तो फिर ऐसा वो काम दिखाते हैं कि इंसान कब्र में पहुंच जाता है, उनका इलाज ही मुमकिन नहीं होता फिर। लेकिन क़यामत के दिन नेक आमाल करने वाले, वो जन्नती लोग, जो जितना भी खाएंगे 100 आदमियों के खाने के बराबर ताकत होगी, और जितना भी खाएंगे वो सारा का सारा हजम होगा। कैसे? हजूर अलैहिस्सलाम आपने फरमाया, ऐसे हजम होगा कि खुशबूदार, फरहत बख्श पसीना आएगा, डकार आएगा, तो वो सारा का सारा खाना हजम हो जाएगा। ये हदीस पाक हजरत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु, आप रावी हैं इस हदीस के। हजूर अलैहिस्सलाम आपने फरमाया, इन्ना अहलल जन्नह, जन्नती लोग खाएंगे, याकुलून फिहा व यशरबून, पिएंगे, खाएंगे, लेकिन उनका पखाना नहीं बनेगा, उनका जो पेशाब नहीं बनेगा, उनका नाक नहीं बहेगा, कान की मैल नहीं आएगी,
وہ سارا کا سارا فرحت بخش ڈکار بن جائے گا، خوشبودار پسینہ آئے گا۔ یہ مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، 2835 نمبر حدیث ہے۔ جنت کی جو جگہ ہے وہ اتنی عظیم ہے، جنت کی نعمتیں اتنی عظیم ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے فرمایا جنت کی نعمتیں جو ہیں، فرمایا جنت مشک کا گارا، زعفران کے موتی، کینکریاں اور عنبر کی مٹی، اور جنتی محل جو ہیں یاقوت کے بنے ہوئے ہیں۔ اور فرمایا جنت کا ایک درخت، اس کا سایہ اتنا بڑا ہے کہ 100 سال تک تیز گھوڑا اگر چلتا رہے تو وہ ختم نہیں ہوگا، اور وہ سونے اور چاندی کے بنے ہوئے درخت، اور پھل ان کے جو ہیں وہ خوبصورت اور لذیذ پھل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب ان کو رزق ملے گا، قالوا ھذا الذی رزقنا من قبل، سورۃ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 25 میں، وہ جنتی لوگ عرض کریں گے یا اللہ یہ خوبصورت رزق یہی کچھ دنیا میں تھا جو ہم تیرے رستے پہ دیتے تھے، آج ہم کو تو نے وہ انعامات دیے ہیں اس کے بدلے میں کہ یا اللہ یہ تو ایسے فرحت بخش اور خوشبودار اور لذیذ ہے کہ کھاتا جائے انسان، یا اللہ ان سے تو جی بھی نہیں بھرتا۔ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، یہ ملتے جلتے ہیں ان کے ساتھ، لیکن ان کے ساتھ جو ذائقہ جو ہے وہ زیادہ اچھا ہے۔ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، بیویاں حوریں جو ہیں وہ پاک حوریں اور خوش اخلاق حوریں جو اپنے خاوند کی فرما برداری اور تابع داری کرنے والی، خوش رکھنے والی۔ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ زندگی بھی ایسی ہے کہ وہاں موت نہیں آئے گی، ہمیشہ رہیں گے وہ۔ یہ ہے جنتی لوگوں کے انعامات۔ لیکن کون ہیں وہ جنتی لوگ؟ فرمایا الا المصلین، سورۃ معارج میں آیت نمبر 22 میں جنتیوں کی صفات کتنی خوبصورت بیان کی ہے۔ فرمایا وہ لوگ جو نمازی ہیں، الذین هم علی صلاتہم دائمون، اور پکے نمازی جو ہیں، قائم رکھنے والے، والذین فی اموالہم حق معلوم، اور ان کا جو ہے مال جو ہے وہ اللہ کے راستے پہ خرچ ہوتا ہے، وہ حق ادا کرتے ہیں۔ للسائل والمحروم، مانگنے والوں کو دیتے ہیں، محتاجوں کو دیتے ہیں۔ والذین یصدقون بیوم الدین، قیامت کا یقین رکھنے والے اور تیاری کرنے والے، ان کے سارے اعمال قیامت کے تیاری میں، قیامت کے دن انعامات حاصل کرنے کی وجہ سے قیامت کا یقین ہے۔ والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، اور ہر وقت اللہ کی عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے ڈرنے والے ہیں۔ ان عذاب ربی غیر مامون، اور فرمایا بے شک رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ جس سے بے خوف ہو جائے انسان، خوف کرنا چاہیے۔ والذین هم لفروجہم حافظون، شرم و حیا والے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے، یعنی شرم و حیا والے وہ لوگ، یعنی یہ جنتیوں کی صفات ہیں۔ جتنے بھی نیک اعمال ہیں وہ سارے کے سارے ان لوگوں میں ہیں جو جنتی ہیں، اور دوزخیوں کے اعمال وہ نماز کے نزدیک نہیں جاتے، وہ بخیل ہوتے ہیں، کنجوس ہوتے ہیں، بد اخلاق ہوتے ہیں، بد کردار ہوتے ہیں۔